अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे हैं आप लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरत माइदा की आयत नंबर 20 करेंगे और हम अल्लाह से फिर से वही दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हम जो कुछ पढ़ रहे हैं इसे हमारे अमल में ढाल दे, आमीन। यही हमारा मकसद है और हर प्रोग्राम में हम ये कोशिश करते हैं कि हम याद रखें इस बात को कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अब हमें ये मनसब अता किया है जो पहले अहले किताब को दिया था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनसे मनसब क्यों लिया था? क्योंकि उन्होंने अपना मनसब पूरा नहीं किया था। और जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फिर ये जॉब दी, क्योंकि देखिए हम जब हिस्ट्री पढ़ते हैं कि कैसे उनके ऊपर अजाब आते थे, कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको दुनिया में अजाब आते थे ना, तो आज हम मुसलमान जो हर जगह पे पिट रहे हैं, आज हमारी जो हालत है, तो हमें इनसे सबक लेना है कि देखिए हम ये समझेंगे कि किस तरह से इन्होंने आखिर क्या ऐसा किया था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला का गजब इनके ऊपर आता था। हम जब दुआ करते हैं कि आखिर में हम कहते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन पढ़ते हैं ना, तो उसी को समझना कि या रब्बुल आलमीन हमें ऐसा ना बनाना। इन्हीं आयात से हमको सबक लेना है कि इन्होंने क्या किया था अपने नबियों के, जो उनके मैसेज थे उनको कैसे इन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया था और क्या ये करते थे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इनसे नाराज हो जाते थे। अल्लाह से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमें इस कुरान की समझ अता कर, हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर पैगाम जो उन्होंने हमें दिया है सुन्नत के थ्रू दिया है, या हम जैसे हदीस पढ़ते हैं, हम कुरान को समझने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे अमल में ढाल दे ताकि अल्लाह सुब्हानहू तआला के हम फेवरेट लोगों में शामिल हो जाए, आमीन सुम्मा आमीन। अब देखिए लास्ट प्रोग्राम में हमने देखा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अहले किताब को ये दावत दे रहे हैं कि देखो अब हमारा रसूल जो है, जो आखिरी नबी है, वो आ चुके हैं, अब तुम उन पे ईमान ले आओ। और वो ईमान क्यों नहीं ला रहे थे? क्योंकि नंबर 1 ये था कि वो हसद करते थे। उनको ये था कि ये तो नबी तो हमारी उसमें से आना चाहिए था ना, हज़रत जो उनके इब्राहिम अलैहिस्सलाम के 2 बेटों की मैंने आपको पूरा वो पहले भी हिस्ट्री बताई है कि किस तरह से इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के बारे में था कि इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल में से, क्योंकि इनमें से सारे नबी आ रहे थे, तो इनको ये था कि ये इस्माइल की नस्ल में से कैसे आ गए हैं, तो उनमें बहुत बड़ा हसद था। अब यहाँ पे जो बात अल्लाह सुब्हानहू तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता रहे हैं कि देखो इन्होंने अपने नबी के साथ भी ऐसे किया था, आपका मकसद जो है आप वही को इन तक बस पहुंचा दें, अल्लाह का पैगाम इन तक दे दें। अगर ये आपकी बात नहीं मानते तो आप अपने आप को हल्कान ना करें। अब देखिए कि आयत नंबर 20 सूरत अल माइदा, व इज़ क़ाला, और जब कहा मूसा ने लिक़ौमिही अपनी कौम से, या कौमी ए मेरी कौम उज़्कुरू याद करो नेमतुल्लाही नेमते अल्लाह की अलैकुम जो उसने तुम पर की थी। अब यहाँ पे देखिए कि एक हिस्ट्री फिर से थोड़ी सी मैं आपको सुना देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे हम जो पूरी आयात में देखेंगे कि किस तरह से एक गुलामी में रहती हुई कौम जिसकी अपनी अना भी खत्म हो जाती है, ऐसी पिसी हुई कौम को अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या तरीका बता रहे हैं कि वो वापस कैसे उठेगी। क्योंकि देखिए दुनिया सारी असबाब के साथ, ऐसा तो नहीं हो सकता था कि क्योंकि वो मुसलमान थे उस वक्त के, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद ही से जाके उनको तरक्की दे दे, खुद ही से उनको कामयाबियां दे दे, खुद ही से उनको वादिये वो जो उसमें फलस्तीन में जाना था तो उसमें भेज दे किसी तरह से। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे ये बता रहे हैं कि देखो असबाब तुमको करने हैं, हिम्मत तुम्हें रखनी है, हौसला तुम्हें करना होगा, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ आ जाएगी। देखिए वो बदर का जमाना आप याद करें, जब हम पढ़ते हैं कि किस तरह से इतने से मुसलमान, क्योंकि उनमें हौसला था, उनमें हिम्मत थी, किस तरह से उन्होंने 3 गुना ज्यादा लोगों के साथ क्या हुआ था और किस तरह से फतह इतनी बड़ी कामयाबी मिली थी। यहाँ पे भी वही हम देखेंगे कि मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम से करें कि ए मेरी कौम तुम याद करो अल्लाह की नेमतों को। देखिए यहाँ पे एक नुक्ता समझने का ये है कि कभी किसी को मोटिवेट करना होता है ना, तो सबसे पहले उसको पॉजिटिव चीजें बतानी चाहिए कि देखो तुम देखो कि तुम कर सकते हो, तुम पहले भी करते थे, तुम अपने आबाजदाद को देखो। जैसे मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि कितनी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन पर रहमतें की थी, कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसको तमाम जहानों पर फजीलत दी थी। अल्लाह सुब्हानहू तआला के तमाम नबी तुम्हारे अंदर आए थे। आज भी जब तुम हिम्मत करोगे, आज भी तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात को मानोगे, तो कामयाबी आज भी तुम्हें ही मिलेगी। अब यहाँ पे सबसे पहले जो ये बात है कि उज़्कुरू नेमत अल्लाह, कि याद करो अल्लाह सुब्हानहू तआला की वो तमाम नेमतें जो अल्लाह ने तुम पे की थी। इस जब जाला बनाया फीकुम तुम में अंबिया नबियों को, व जालकुम और उसने बनाया तुम्हें मलूकन बादशाह, व आताकुम और दिया उसने तुम्हें मालम यूती अहदन जो किसी और को नहीं दिया था। तो ये एक्चुअली जो मूसा अलैहिस्सलाम है उनकी हिम्मत बढ़ा रहे हैं मिनल आलमीन तमाम जहानों पर, कि उनमें वापस वो जोश और वो जज्बा आ जाए जिसकी वजह से वो आगे जाके वादी मुकद्दस में उन्होंने जो फतह करना था, फलस्तीन में जाना था उन्होंने, और वहां पे जाके जो जंग होनी थी उससे पहले उनको तैयारी कर रहे थे। अब हुआ क्या था कि जो हमने पहले वाकया पढ़ा था कि वो जो 12 नकीब थे ना, उनको भेजा था और उनमें से सिर्फ 2 लोग थे जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को जब बताया था तो उन्होंने लोगों को नहीं बताया, क्योंकि उन्होंने कहा था कि देखो तुम ये बात लोगों को ना बताना कि वहां पे इतने बहादुर लोग हैं, इतने बड़े, और उनके जसामत ऐसे थी तो लोग डर जाएंगे। लेकिन बाकी जो लोग थे उन्होंने बता दिया था, जिसकी वजह से ये डर भी गए थे। अब क्या हुआ कि ये क्या कहते हैं कि या कौमी, अब मूसा अलैहिस्सलाम उनको कहते हैं या मेरी कौम उदखुलू दाखिल हो जो अर्दुल मुकद्दस, अर्द मुकद्दस में जो कि फलस्तीन है, अल्लती वो जो कतबा लिख दी अल्लाह ने
लकुम तुम्हारे लिए। अब देखिए ये कोई छोटी बात है, नबी वक्त का उनको ये बशारत दे रहा है कि देखो ये अर्ज़ मुक़द्दस जो है ये तुम्हारी किस्मत में लिख दी गई है। तुम जब वहां पे जाओगे, तुम जंग करोगे, तुम बस एंटर हो गया, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें आजादी दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें कामयाबी दे देंगे। अब इतनी बड़ी बशारत के बावजूद भी आप देखिए कि उनका क्या हाल था कि वला तरतदू, और ना तुम फिर जाना, अला अदबारिकुम, अपनी पुश्तों के बल, फतन क़ालिबू, तो तुम लौट जाओगे खासिरीन, खसारा पाने वालों में, तुम बैंकरप्ट हो जाओगे। जैसे इस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो उनको यहाँ पे ये बता रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्योंकि बता रहे हैं ना कि देखो मूसा ने उनको कहा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम जाओ, लेकिन तुमने जंग, ऐसा ना हो कि तुम इतने बहादुर लोग देख के या इतने बड़े बड़े लोग देख के वहां से एकदम से पीछे पलट जाओ और तुम इस तरह से अगर तुमने किया तो तुम तो खसारा पाने वालों में सो जाओगे। तुम्हें कुछ नहीं, तुम बहादुरी से आगे बढ़ो, अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हारे साथ है। लेकिन उन्होंने कहा, कौलू, कहा, या मूसा, ए मूसा, इन्ना फीहा, बेशक इनमें, कौमन, एक कौम है, जब्बारीना, जो बड़े जबरदस्त है। वही बात जो मैं आपको बताया था ना कि वो आके जब उन्होंने, लोगों ने बताया कि इतने बड़े बड़े लोग थे और ऐसे थे, तो उन्होंने कहा कि वहां तो बहुत बड़े बड़े और इतने ताकतवर लोग हैं। वह इन्ना, और बेशक हम, लन, हरगिज नहीं, नदखुलहा, हम दाखिल होंगे उसमें, हत्ता, यहाँ तक के, यखरुजू मिनहा, यहाँ तक कि वो निकल जाए वहां से। ऐसा नहीं था कि वो दाखिल नहीं होना चाह रहे थे, उन्होंने वादी अतीम में क्या करना था, वादी तो एक पूरी वादी की तरह थी ना, उसके अंदर कोई घर नहीं थे, कोई ऐसी जगह नहीं थी, तो मकसद तो उनका वहीं जाना था। लेकिन अब क्योंकि वो बात ही नहीं सुन रहे थे, जैसे वो इतने साल गुलामी में रहने की वजह से उनके अंदर वो सेल्फ मोटिवेशन जैसे होता है ना, वो चीजें भी उनमें खत्म हो गई हुई थी। तो अब अल्लाह सुब्हानहू तआला वो मूसा अलैहि सलाम को कहते हैं कि जब तक वो वहां से नहीं निकलेंगे हम तो वहां पे नहीं जाने वाले। फ़इन यखरुजू, और अगर वो निकल जाए, मिनहा, उसमें से, फ़इना दाखिलून, तो हम वहां पे दाखिल हो जाएंगे। अब किसने निकालना था वहां पे? अब वही बात है ना कि हम तो मुसलमान हैं, हम तो अल्लाह के बड़े प्यारे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला को कहो कि वो खुद ही से वहां से निकाल दे, वो फरिश्ते भेजे या कुछ भी करे, हमने कोई नहीं जाना वहां पे। अब यहाँ पे आगे देखिए, कौला, कहा, रजुलानी, दो आदमियों ने, मिनल्लज़ीना, उन लोगों में से, जो युखाफूना, जो डरते थे, अनअमल्लाहु, के इनाम किया अल्लाह ने, अलैहिमा, उन दोनों पर। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उन दो लोगों पे जो इनाम किया था, वो किस चीज का इनाम अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहे हैं कि युखाफूना, कि वो अल्लाह से डरते थे। अल्लाह का डर, खशियत इलाही जो है, वही अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम होता है। क्योंकि इंसान जो है जब उसके अंदर खशियत इलाही होती है तो वो बुराई से बच जाता है, वो अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में भागने वालों में हो जाता है। उसके अंदर वो चीज पैदा हो जाती है कि अल्लाह इज वॉचिंग मी ऑल द टाइम। फिर वो कोई गुनाह का काम नहीं करता, और अगर कभी कर भी लेता है तो फिर उसका ज़मीर उसको इतनी मलामत करता है कि वो फिर फौरन तौबा करने वालों में से हो जाता है। और ये बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत होती है जिसके अंदर अल्लाह का डर पैदा हो जाता है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसी नेमत का जिक्र किया कि वो युखाफूना अनअमल्लाहु अलैहिमा, कि उन दोनों पर अल्लाह की जो नेमत थी कि वो अल्लाह से डरने वालों में से थे। कि उन्होंने क्या कहा, अदखुलू, के दाखिल हो जो, अलैहिम, इन पर, अलबाबा, दरवाजे से, फ़इज़ा दखलतुम, जब तुम उधर दाखिल हो जाओगे, फ़इन्नकुम गालिबून, तो तुम हर सूरत गालिब आ जाओगे, क्योंकि अल्लाह का वादा है कि अल्लाह तुम्हारे साथ है। इससे बड़ा वादा क्या हो सकता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि तुम्हारे लिए वो फतह लिख दी गई है, तुम चलो तो सही, तुम असबाब तो यूज करो। तो जब अगर असबाब नहीं यूज करोगे, बैठे रहोगे, तो कामयाबी तो नहीं मिलेगी, तो जाना तो उधर ही है। तो अब आगे देखिए क्या करें, वो अलल्लाहि फतवक्कलू, बस अल्लाह पर ही तवक्कल करनी चाहिए, इन कुंतुम मोमिनीन, तो अगर तुम मोमिन हो, कि मोमिन जो है उसको सिर्फ अल्लाह पे तवक्कल करनी चाहिए। अल्लाह पे जो तवक्कल करते हैं उनके सारे काम सीधे हो जाते हैं। देखिए जब इंसान को ये यकीन हो जाए ना कि मेरे साथ जो अच्छाई हो रही है वो अल्लाह की रजा है, और जो मेरे ऊपर मुश्किल वक्त आ रहा है वो भी अल्लाह की रजा है। मोमिन की कहते हैं ना, मोमिन की तो ईद ही ईद है। अगर उसको कोई गम आता है तो वो सबर करता है और अल्लाह सुब्हानहू तआला को मना लेता है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो सबर करने वाले हैं कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके साथ आ जाते हैं। और अगर उस पर कोई खुशी का वक्त आता है तो वो अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र अदा करता है, और शुक्र अदा करके अल्लाह सुब्हानहू तआला का फेवरेट बंदा बन जाता है, और फिर उसको जन्नतें मिल जाती है। तो दोनों तरह से, अगर गम मिलता है वो भी अल्लाह की मर्जी, और अगर खुशी मिलती है तो वो भी मेरे अल्लाह का इनाम। तो जब दोनों चीजों में अल्लाह पर तवक्कल करता है ना, तो फिर डिप्रेशन नहीं होता, फिर जिंदगी से सारी मुश्किलें खत्म हो जाती हैं। फिर हर चीज मोमिन को ये लगता है कि मेरे रब का इनाम है, गम भी मिला। देखिए सहाबा की जिंदगी को अगर आप पढ़ते हैं ना, तो कई दफा ऐसा होता था कि कुछ दिन अगर उनके ऊपर कोई मुश्किल वक्त नहीं आता था तो उनको गम लग जाता था कि क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला को हमसे कोई नाराज है। ऐसा तो नहीं है कि मेरे, क्योंकि आजमाइश का वक्त आता है ना, तो ये बड़ा खूबसूरत वक्त होता है जिस वक्त एक मोमिन को सबर का मजा लग जाता है। बड़ा खूबसूरत वक्त होता है, और उस वक्त वो मोमिन जो है ना वो ढूंढता है वो वक्त को कि उस वक्त मैं उसको कैश करूं उन चीजों के लिए कि मैं अपने रब को मना लूं। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें भी ऐसा कर दे कि हम मोमिनों की उस लेवल पे आ जाए कि हम सबर भी करें तो उसको भी इंजॉय करें, और अगर शुक्र करें तो हम उसको भी इंजॉय करें इंशाअल्लाह। अब देखिए आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, क़ालू, कहा, या मूसा, ए मूसा, इन्ना, बेशक हम, लन नदखुलहा, हरगिज़ नहीं दाखिल होंगे, अबदा, कभी भी।
اب اپنے نبی کو صاف انہوں نے منع کر دیا کہ ہم تو کبھی بھی یہاں پہ داخل نہیں ہوں گے ما داموا فیہا، جب تک کہ وہ جو جبارین جن کو کہہ رہے تھے نا کہ جب تک وہ لوگ ادھر ہیں ہم نے کوئی نہیں ادھر جانا، نہ ہم نے جنگ کرنی ہے، فذهب، بس جاؤ، انت تم و ربک، اور تیرا رب، فقاتلا، تو تم دونوں، فقاتلا کہ تم جا کے لڑو، انا بے شک ہم ہا ہنا قاعدون، ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں۔ دیکھیے ان کی جرأت دیکھیے کہ اپنے نبی سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے رب کو لے کے جاؤ، ہم تو وہ جا کے اب فرشتے بھیجے، اب جو بھی اس نے کرنا ہے اور جا کے وہ تم فتح کر لو، اس کے بعد ہم وہاں پہ چلے جائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اور آگے دیکھیے قال کہا موسیٰ علیہ السلام نے۔ اب دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کی حسرت آپ ذرا دیکھیے کہ نبی، یہ وہ نبی تھے کہ جو ساری زندگی ان کی موسیٰ علیہ السلام کی ان کے سامنے تھی کہ کس طرح سے جب سے وہ پیدا ہوئے تھے انہوں نے کوئی موسیٰ علیہ السلام کو نیا تو نہیں دیکھا تھا نا، جیسے آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مکہ کے لوگوں نے شروع سے دیکھا ہوا تھا، اور اسی طرح سے موسیٰ علیہ السلام میں بھی یہ مماثلت تھی کہ ان لوگوں کو اچھے سے پتا تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کون ہے۔ یہ وہی موسیٰ تھے جو اپنی قوم سے اتنی محبت کرتے تھے کہ جب انہوں نے ایک دفعہ دیکھا کہ جو دو لوگوں میں لڑائی ہو رہی تھی، اور ایک جو تھا وہ بنی اسرائیل کا تھا بندہ اور دوسرا جو تھا وہ فرعون کی قوم سے تھا، اور جب اس نے اس کو پکارا تو انہوں نے جب اس کو بچانے کے لیے وہ مکہ مارا تھا تو وہ وہیں مر گیا، تو اسی لیے تو یہ وہاں سے بھاگ کے چلے گئے تھے، اور اتنی ان کو اپنی قوم سے محبت تھی اور ان کو لے کے وادی طی تک پہنچے، کہاں سمندر دو حصوں میں بٹ گیا، لیکن ان کی قوم نے ان کی نہیں مانی پھر بھی، اور اب وہ بالکل جیسے کہتے ہیں نا کہ اتنے معجزے دیکھنے کے باوجود بھی جب وہ نہیں مان رہے تھے تو اب کہہ رہے قال کہا موسیٰ علیہ السلام نے ربی، اے میرے رب، انی بے شک میں لا املک، نہیں ہوں میں مالک، الا مگر نفسی، لیکن میں اپنے نفس کا مالک ہوں، واخی، اور اپنے بھائی کے نفس کا، کہ اللہ میری جان حاضر ہے اور میرے بھائی کی جان حاضر ہے، میں اب ان کی کوئی ذمہ داری نہیں دیتا، کیونکہ وہ نبی تھے نا، ان کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جواب دیا ہوا تھا، انہوں نے ہدایت تو ان کو دینی تھی، ان کو پیغام دینا تھا ان کی، کیونکہ اب بالکل یہ سینٹنس ایسا ہی ہے کہ جیسے انہوں نے استعفیٰ دے دیا کہ یا رب العالمین مجھ سے اب یہ قوم جو ہے یہ بہت خراب ہے، میں نے اب ان کا یہ کام نہیں میرے سے ہو سکتا، مجھ سے جو کام کرانا ہے یا میرے بھائی سے کرانا ہے وہ کرا لیں۔ اب دیکھیے کہ یہاں پہ موسیٰ علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بیسیکلی شکایت کر رہے ہیں، اتنی حسرت نظر آتی ہے، کیونکہ اب دیکھیے موسیٰ علیہ السلام کی پوری زندگی ان کے سامنے تھی، کتنی محبت کرتے تھے اپنی قوم سے، کیسے ان کو آزادی دلوا کے لے کے آتے ہیں وادی طی میں، اور یہاں پہ آ کے جب وہ قوم ان کی بات نہیں مانتی ہے تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بیسیکلی اگر آپ آسان ورڈ میں دیکھیں تو استعفیٰ پیش کریں کہ یا رب العالمین یہ قوم میری بات نہیں سنتی، میں اپنی قسم کھا سکتا ہوں، میں اپنے بھائی کی قسم کھاتا ہوں، لیکن یہ لوگ میری بات نہیں مان رہے ہیں، ففروق، پس جدائی ڈال دے، بیننا، درمیان ہمارے، و بینا، اور درمیان القوم الفاسقین، کے فاسق قوم کے، فاسق کون ہوتی ہے؟ جو نافرمان قوم ہوتی ہے، جو فرما بدار نہیں ہوتی ہے، تو یہ اس قوم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم نے جدائی تو ڈال دے۔ قال کہا، کس نے کہا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، فَإِنَّهَا، کہ بے شک وہ، محرمۃ علیہم، حرام کر دی گئی ان پر، 40 سنتا، 40 سال تک۔ اب دیکھیے یہ ان کی سزا ہے، اب یہی زمین جس پہ پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ تھا کہ وہ تمہارے لیے لکھ دی گئی ہے، وہ انعام کر دی گئی ہے، اب وہی زمین کے بارے میں یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ حرام کر دی گئی۔ کیوں کہا گیا؟ ان کے اپنے عمل کی وجہ سے، وہ جو ایک حلال چیز تھی جس پہ انہوں نے جانا تھا اور ان کو انعام مل جانا تھا، انہی کے اپنے کارکردگی کی وجہ سے، ان کے اپنے عمل کی وجہ سے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حرام کر دی۔ تو اب کیا ہوا تھا کہ 40 سال تک، اب دیکھیے ایک وادی، ایک کھلی وادی بیسیکلی ان کے لیے ایک جیل بن گئی تھی، وہ صبح کے ٹائم پہ نکلتے تھے اور پھرتے تھے، کیونکہ جانا تو تھا ان کو واپس اپنی فلسطین ہی پہنچنا تھا نا۔ اب شروع میں جب انہوں نے انکار کیا، اس کے بعد باقی آپ دیکھیے کہ کچھ لوگ بعد میں جیسے کچھ سالوں کے بعد پھر سے انہوں نے کوشش کی کہ ہم نکلیں یہاں سے، اور یہ نکلتے تھے اور پھر کے واپس اسی جگہ پہ شام کو آ جاتے تھے، یہ ان کی سزا تھی۔ 40 سال تک وہ اس وادی میں رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی کی وفات بھی اسی 40 سال میں ہوئی تھی، اور پھر وہ جو یوشع بن نون تھے، ان کی کارکردگی میں، ان کی سرکردگی میں بیسیکلی یہ جو نئی نسل وہاں پہ پیدا ہوئی وہ تھوڑی بہادر بھی نسل تھی، کیونکہ پہلے نسل تو غلامی میں اتنی پھنسی ہوئی تھی نا، تو ان کے مائنڈ بھی ویسے تھے، ڈرے ہوئے تھے، اور وہ کام کچھ کرنا نہیں چاہتے تھے کہ بس آسانی سے ہمیں مل جائے، آخر ہم مسلمان ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کسی طرح سے خود ہی سے فتح دے دے گا۔ آج بھی ہم یہی سوچتے ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہی بتا رہے ہیں کہ اسباب یوز کرنے پڑیں گے، تمہیں نکلنا پڑے گا، جا کے تم ایک دفعہ جنگ کرو گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ہوں گے ہر صورت میں، لیکن تمہیں ہمت تو تمہیں کرنی پڑے گی نا۔ تو یہاں پہ 40 سال تک وہ اسی وادی میں پھرتے رہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو کہتے ہیں فلا تأسا، پس نہ تو افسوس کر، علی القوم الفاسقین، اس فاسق قوم پر، اس نافرمان قوم پر تو غم نہ کر۔ وَاتْلُ عَلَيْهِمْ، اب دیکھیے آیت نمبر 27، اب یہاں پہ ایک اور قصہ شروع ہو رہا ہے، اور وہ قصہ ہے آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کا، اور یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر سے یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو اہل کتاب نے جو تم پہ نہیں ایمان لا رہے، تمہاری بات نہیں سن رہے، ایسا نہیں ہے کہ ان کو نہیں پتا، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یوں پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں،
ہمیں یہ کیسے پتا ہے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں لکھ دیا کہ ایسا نہیں ہے کہ ان کو کوئی شک ہے آپ پہ، ان کو پورا پتا ہے کہ آپ سچے نبی ہیں۔ اور اسی طرح سے اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کا قصہ بیان کرتے ہیں کہ اس کے 2 بیٹوں نے بھی آپس میں حسد کی وجہ سے ایک بھائی نے دوسرے کو قتل کر دیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ حسد جو ہے وہ ایک اس طرح ہے، اور اس طرح وہ نہیں ہے جو بال مونڈ دیتا ہے، بلکہ یہ دین کو مونڈ دیتا ہے۔ اور کسی دل میں جس میں حسد ہوگا وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت ہو ہی نہیں سکتی ہے۔ یہی حسد ہے جو آخر میں جا کے جو نظر میں بدلتا ہے، اور انسان پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا نظر کے بارے میں کہ انسان کو قبر تک اور اونٹ کو ہانڈی تک لے جاتی ہے۔ اللہ اکبر، یہ پھر سے میں ریپیٹ کرتی ہوں کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی نہیں، نظر کچھ بھی نہیں ہے، ایسے نہیں ہوتا۔ اب دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے، آپ ذرا اپنی فیس بک آج چیک کر کے دیکھیے گا، جب ہم پوسٹ کرتے ہیں نا کوئی چیز، پھر ہمیں ڈر نہیں یہ لگتا، ہم ایسے ایسے پکچرز پوسٹ کر دیتے ہیں۔ آپ کبھی سوچے تو صحیح نا کہ جب آپ نے کوئی ایسی پکچر ہم لگاتے ہیں کہ گھر میں بڑی خوشحالی ہے، بچے بھی خوش ہیں، ہسبینڈ خوش ہے، وہاں کھانا کھا رہے ہیں، ادھر بیٹھے یہ کر رہے ہیں۔ اب کسی کے گھر میں اتنا ان کے بچے نافرمان ہے، یا اس کا ہسبینڈ کی اس کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو رہی ہے، وہ بچی پریشان حال بیٹھی ہوئی ہے۔ اب اگر کوئی ایسا بندہ ہوتا ہے، کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس کی حسد ہوتا ہے کہ دیکھو اس کو دیکھو ذرا، اور کئی دفعہ تو یہ ہوتا ہے کہ ایسی ایکچولی وہ ریئل پکچرز بھی نہیں ہوتی ہیں، سارا وقت ایسی سچویشن نہیں ہوتی ہے، وہ جو ہم ایکسٹریم اچھی حالت ہوتی ہے اس میں ہم وہ پکچر پوسٹ کر دیتے ہیں، اور دوسروں کو یہ لگتا ہے کہ ان کے گھر میں تو سارا وقت ہی ایسی چیزیں ہوتی ہیں۔ پھر جب نظر لگتی ہے پھر ہمارے رونے نہیں بند ہوتے۔ آج انشاءاللہ آج کے پروگرام میں ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم حسد کو سمجھ سکیں، اور اس کے بعد ہم یہ دیکھیں کہ ہم نے اس سے بچنا کیسے ہے۔ اب یہاں پہ جو آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کا قصہ ہے وہ تھوڑا سا پہلے میں آپ کو بتا دوں تاکہ پھر آپ آیا کے ساتھ ساتھ جب ہم جائیں گے تو آپ لوگ اس کو اچھے سے سمجھیں گے۔ آدم علیہ السلام کے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ شروع میں تو دنیا ابھی نئی نئی جیسے بن رہی تھی، اور جو پہلے حمل میں جیسے ٹوئنس پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتا تھا، اب دوسرے حمل میں بھی ایک لڑکا اور لڑکی ہوتا تھا، اور اس زمانے میں بہن بھائی اس طرح سے ان کی شادی ہوتی تھی، کیونکہ ایک حمل، لیکن ایک حمل کے بچوں کی نہیں ہوتی تھی۔ ایک حمل میں جو لڑکا ہوتا تھا اس کی دوسرے حمل کی لڑکی سے ہوتی تھی، اور جو پہلے دوسرے حمل کا لڑکا تھا اس کی پہلے حمل کی لڑکی سے شادی ہوتی تھی، تو اس طرح سے کراس شادی ہوا کرتی تھی۔ اب ہوا کیا کہ آدم علیہ السلام کے اسی طرح سے ایک حمل سے حابیل پیدا ہوئے اور دوسرے سے قابیل پیدا ہوئے۔ اب قابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی وہ بہت خوبصورت تھی، اور قابیل کے ساتھ جو بچی پیدا ہوئی تھی وہ خوبصورت تھی، اور حابیل کے ساتھ جو پیدا ہوئی تھی وہ اتنی پیاری نہیں تھی۔ اب ہونا کیا تھا کہ قابیل کی شادی حابیل کے ساتھ جو لڑکی پیدا ہوئی تھی اس کے ساتھ ہونی تھی۔ اب قابیل نے انکار کر دیا، اس نے کہا کہ نہیں، میں نے جو شادی کرنی ہے تو میں نے اپنے ساتھ جو پیدا ہوئی ہے اس لڑکی سے کرنی ہے۔ اب جب آدم علیہ السلام کو پتا چلا تو انہوں نے ان کو بہت سمجھایا، جب ان کو نہیں سمجھ آئی تو انہوں نے کہا کہ اوکے، تم یوں کرو کہ تم دونوں اپنی اپنی قربانی، اپنا صدقہ اللہ کی راہ میں پیش کرو۔ اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ جو صدقہ ہوتا تھا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر سے آسمان سے ایک بجلی آتی تھی، آگ کی طرح کی کوئی چیز آتی تھی، اور وہ صدقہ جو قبول ہوتا تھا اس کو کھا جاتی تھی۔ اب ہوا کیا کہ دونوں بھائیوں نے اپنا صدقہ پیش کر دیا، رکھ دیا کسی جگہ پہ۔ اب ہوا آسمان سے ایک آگ آئی تو اس نے جو حابیل کا صدقہ تھا اس کو وہ لے گئی اوپر، کھا لیا اس نے۔ اب قابیل کو جب یہ پتا چلا تو اس کو غصہ آیا، اس کو اور حسد ہوا کہ اس کا یہ زیادہ اس کا تو قبول ہو گیا۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ آج ہم جب اپنے صدقات دیتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا پردہ ڈالا ہوا ہے کہ کسی کو نہیں پتا چلتا کہ یہ قبولیت ہوئی کہ نہیں ہوئی ہے۔ یہ ہم نے رشوت کے پیسوں سے صدقہ دیا، یا ہم نے کوئی سودی کاروبار کر کے کیا، یا کسی کا مال غصب کر کے کیا، یا کس حالت کے وہ پیسے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عزتیں قائم رکھی ہوئی ہیں۔ یہ کتنا بڑا انعام ہے۔ اس زمانے میں یہ ہوا کرتا تھا کہ جس کا صدقہ قبول ہوتا تھا تو پتہ چل جاتا تھا سارے لوگوں کو کہ یہ ٹھیک مال سے ہے اور اس کی بات ٹھیک نہیں ہے۔ اب قابیل کو اپنے بھائی پہ یہی غصہ آیا اور اتنا اس کو حسد ہونا شروع ہو گیا، اور اس حسد کی بنا پہ اس نے اپنے بھائی کو کہا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا، میں تمہیں مار ہی دوں گا، تاکہ نہ تم ہوگے نہ یہ ساری بات ہوگی۔ اب یہی قصہ انشاءاللہ ہم یہاں پہ پڑھیں گے اور پھر ہم جانیں گے کہ حسد کیا ہے انشاءاللہ۔ اب دیکھیے کہ یہاں پہ وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ کہ پڑھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کو پڑھ کے سنائیے، نبأ ابنی خبر 2 بیٹوں کی، آدم کے بالحق، سچے، بالکل حق کے ساتھ۔ کیونکہ دیکھیں جب قصہ ہوتا ہے نا، اگر آپ دیکھیں کہ کبھی کوئی قصے کہانیاں ہوتے ہیں جس میں سچی کہانیاں بھی ہوتی ہیں، لیکن اس کو بیان جب کرنا ہوتا ہے تو اس کے اندر ایڈ آن چیزیں لگاتے ہیں تاکہ اس کو مور اٹریکٹیو بنانے کے لیے۔ کیونکہ قصے جو ہوتے ہیں وہ تو اگر ڈرامے ہیں، ڈرامے میں تو قصے کہانیاں ہوتے ہیں، تو وہ تو ایک بزنس کی طرح ہوتا ہے نا کہ اس کو اس کے اندر اور چیزیں ایڈ آن ہوتی ہیں کہ اس کو اور اٹریکٹیو بنانے کے لیے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ قصہ بالکل سچا، جس طرح سے ہوا تھا اسی طرح سے بیان کرو۔ اس جب قربا
جب دونوں نے قربانی دی، قربانن قربانی کرنا، فتقبلا تو قبول کی گئی، من احدہما ان میں سے ایک کی قربانی، ولم یتقبل اور نہ قبول کی گئی، من الآخر دوسرے کی قربانی، قالا کہا، کس نے؟ قابیل نے کہا، لا اقتلنک کہ میں ضرور تجھے قتل کر دوں گا، قالا کہا، کس نے؟ حابیل نے کہا، انما بے شک یتقبل قبول کرتا ہے اللہ من المتقین کہ متقی جو لوگ ہیں ان کی قربانی قبول کرتا ہے، لئن بسطت البتہ اگر بڑھایا تو نے، یہ حابیل اپنے بھائی سے کہہ رہا ہے، الیہ یدک میری طرف ہاتھ اپنا، لا تقتلنی تاکہ تو مجھے قتل کر دے، ما انا تو نہیں میں بباسط بڑھانے والا، یادیا ہاتھ اپنا، الیک تیری طرف، لا اقتلک کہ تاکہ میں تجھے قتل کروں، کہ میں تیری طرف ہاتھ نہیں بڑھانے والا، انی بے شک میں اخاف ہوں کہ میں ڈرتا ہوں اللہ سے، رب العالمین جو تمام جہانوں کا عالم ہے، تمام جہانوں کا رب ہے، انی بے شک میں اریدو میں چاہتا ہوں ان کے تبوء کہ تو پلٹے بے اثمی ساتھ میرے گناہ کے، و اثمی کا اور ساتھ اپنے گناہ کے، فتکونا تو پس تو ہو جائے گا، من اصحاب النار تو آگ والوں میں ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ انہوں نے جو یہ کہا کہ تو میرے گناہ کے ساتھ اور اپنے گناہ کے ساتھ پلٹے گا، تو اس کا کیا مطلب تھا؟ کیونکہ انہوں نے تو قتل نہیں کیا تھا، قتل تو دوسرا بھائی کر رہا تھا، تو ایکچولی کیا ہوتا ہے کہ جو قاتل ہوتا ہے، جو قتل کرتا ہے، تو جس کو اس نے قتل کیا ہوتا ہے اس کے سارے گناہ بھی اس کے کھاتے میں آ جاتے ہیں۔ اور دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو دنیا میں، کیونکہ یہ پہلا قتل تھا نا، کہ رہتی دنیا تک جو بھی کوئی ظلم کے ساتھ قتل کرے گا تو اس کا ایک حصہ قابیل کو ملتا رہے گا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ دین میں کوئی نئی چیز نہ پیدا کرو، کیونکہ کوئی بھی اگر آپ گناہ کا کام کرتے ہو، اگر آپ نیکی کا کام کرتے ہو تو الحمدللہ، اگر آپ نیکی کا کوئی کام شروع کرتے ہو اور آپ کو دیکھ کے دوسرے لوگ بھی وہ کام کرتے ہیں تو سارا یہی تو صدقہ جاریہ ہوتا ہے نا، کہ وہ آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا، جتنی نسلوں تک وہ نیکی چلتی رہے گی آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ لیکن اگر آپ نے کوئی گناہ کا کام کیا ہے، فار ایگزامپل آسان ورڈ میں آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ اگر آپ نے کوئی ایسا فیشن شروع کیا ہے کہ کپڑوں کا کوئی ایسا سٹائل شروع کیا جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اللہ کو پسند نہیں ہے، تو اگر آپ ایسا کوئی سٹائل شروع کرتے ہیں اور اس کو لوگ کاپی کرتے ہیں تو اس کا ہر وہ بندہ جو وہ کپڑے پہنے گا اور اس طرح کا سٹائل اپنائے گا اس کا گناہ اس کو ملتا رہے گا جس نے وہ سب سے پہلے اس کو شروع کیا۔ اس لیے بہت سوچ سمجھ کے کوئی بھی چیز شروع کرنی چاہیے۔ یہ بات آپ دیکھ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس نے پہلی دفعہ کوئی گناہ کا کام شروع کیا اور اس کو لوگوں نے فالو کیا تو رہتی دنیا تک جتنے لوگ بھی وہ کام کریں گے اس کا گناہ اس کے سر پہ آ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے کہ جو ہم کوئی نیکی کا کام ایسا شروع کر دیں کہ ہمارے بعد ہماری نسلوں میں وہ کام ہوتا رہے تاکہ اس کا ثواب ہمیں ملتا رہے۔ اسی لیے تو کہتے ہیں کہ درجات بلند ہوتے رہتے ہیں نا بعد میں بھی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے۔ تو اب یہاں پہ دیکھیے کہ وہ اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ تو وہاں پہ پلٹے میرے اور اپنے گناہ کے ساتھ، فتکونا تو ہو جائے من اصحاب النار تو دوزخ والوں میں ہو جائے، وذالک اور یہ جزاء کہ یہ بدلہ ہے الظالمین ظالم لوگوں کا، کہ جو ظلم کرتے ہیں ان کا یہ بدلہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دوزخ میں پھینک دے گا۔ تو دیکھیے جو قتل ہے نا، قتل تین طرح سے، جو اگر نمبر ایک قصاص کے بدلے میں، جیسے کہتے ہیں زخم کے بدلے میں زخم، جان کے بدلے میں جان، تو اگر کوئی قصاص میں قتل کرتا ہے تو آف کورس وہ قتل نہیں ہے جو ظلم کے ساتھ قتل ہوتا ہے، اور ایک قتل وہ ہے جس کی اجازت ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو مرتد ہو جاتا ہے، اسلام سے پھر جاتا ہے، اور تیسرا وہ جو شادی شدہ اگر آدمی ہے یا عورت ہے اگر وہ زنا کرتے ہیں تو وہ قاتل واجب قاتل ہے۔ لیکن یہ قتل وہ نہیں ہے کہ اگر پتا چلا کہ یہ تو مرتد ہو گیا فار ایگزامپل، یا اس نے ایسے کیا تو کوئی بھی ان کو قتل کر دے پکڑ کے۔ حکومت وقت یہ فیصلہ کرے گی، عدالت میں یہ فیصلہ ہوگا، قاضی یہ فیصلہ کرے گا کہ ان کی سزا کیا ہوگی اور کیا نہیں ہوگی، کسی اور کو اختیار نہیں ہے اس کا۔ یہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ جو قرآن میں جیسے حدود کا ذکر ہوتا ہے کہ کہاں پہ حد لگے گی اور کتنی لگے گی، کیسے لگے گی، لیکن اس کو اپلائی جو ہے وہ حکومت وقت کرائے گی، اور وہ جو عدالت ہوگی، جو قاضی ہوگا، وہ فیصلہ دے گا کہ کس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ اب یہاں پہ انشاءاللہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پہ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہماری کیا رہنمائی کرتے ہیں، اور ہم دیکھیں گے کہ حسد کے بارے میں تھوڑا سا ہم ڈسکشن کریں گے تاکہ ہماری زندگی سے یہ ایک چیز کم از کم اتنا تو ہو جائے کہ ہم اپنے آپ کو بھی بچا سکیں، اور سب سے بڑی بات ہے کہ اپنے بچوں کو بچا سکیں، اپنے فیملی کو بچا سکیں، کیونکہ ہم ایسے ایسے پکچر جب پوسٹ کرتے ہیں نہ صرف ہم اپنے بلکہ اپنی فیملی کو بھی مصیبتوں میں ڈال دیتے ہیں۔ اب لیتے ہیں چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا، اب دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے ہماری کیا رہنمائی کر رہے ہیں۔ تو دیکھیں دنیا میں سب سے پہلے حسد کس نے کیا اور آسمان پہ سب سے پہلے حسد کس نے کیا، آج ہم وہ بھی جانیں گے کہ حسد ہوتا کیا ہے۔ حسد ایکچولی کیا ہے کہ کسی کی نعمت کو جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دی ہے نا، کسی کی نعمت کو دیکھ کے یہ سوچنا کہ یہ نعمت کسی طرح سے چھن جائے اور وہ مجھے مل جائے، یا پھر یہ دیکھنا کہ اس سے ملے، کسی طرح سے مجھے ملے یا نہ ملے لیکن اس کے پاس یہ نعمت نہ رہے،
और उस हसद को सबसे पहले तो आप देखें ना कि हम पहले ये समझे कि अच्छा नेमत क्या है, कि हर वो चीज आप देखिए, अपने 5-6 फुट के कद को आप जरा देखिए कि हमारा बोलना, बैठना, उठना, खाना पीना, हर चीज अल्लाह सुब्हानहू तआला की नेमत है ना। और इससे थोड़ा सा आगे चलते हैं तो देखिए किसी को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत बड़े कारोबार ऐसा दिया होता है, बेशुमार पैसा है उसके पास, किसी के पास औलाद की नेमत ज्यादा होती है, किसी के पास बेटे ज्यादा है, किसी को खूबसूरती दी हुई है, किसी को डिफरेंट तरह से आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने किसी को बड़ा घर है, किसी के पास गाड़ियां, किसी के पास जहाज है, किसी के हर मुल्क में घर है, तो हर तरह की नेमत है। अब यहाँ पे एक हदीस में मैं आपसे शेयर करूंगी कि हमने जो हदीस पढ़ी थी कि जब हमने वादा अलस वाली हदीस पढ़ी थी ना, तो उसमें क्या हुआ था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आदम अलैहिस्सलाम की पुश्त पे हाथ फेरा था और जितनी अरवा इस दुनिया में आनी थी वो सबके साथ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वादा अलस लिया था और फिर आदम अलैहिस्सलाम को वो तमाम अरवा को दिखाया था। तो आदम अलैहिस्सलाम ने जब देखा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से पूछा कि या रब्बुल आलमीन, इनमें कोई छोटा है, कोई बड़ा है, कोई काला है, कोई गोरा है, कोई अमीर है, कोई गरीब है, या कोई डिफरेंट तरह से लोगों को जब देखा तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से पूछा कि या रब्बुल आलमीन, इनमें मसावात क्यों नहीं है? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था ताकि ये लोग मेरे शुक्रगुजार बन सके। अल्लाह अकबर। तो ये जो फर्क है ये इसी वजह से है। अब यहाँ पे हर वो नेमत जो अगर किसी के पास है, मेरे पास डिफरेंट तरह की नेमत है, लेकिन क्योंकि अगर मुझे वो चीज चाहिए जो उसके पास है तो फिर अपनी नेमतें तो नजर नहीं आती हैं। अब इसके साथ हम थोड़ा सा वो वर्ड्स, क्योंकि अगर ऐसी बात हम पढ़ रहे होते हैं तो हमारे जहन में ये बात आती है कि नहीं, मैं तो हसद बिल्कुल नहीं करती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह करे कि हम ऐसे लोगों में से ना हो जो हसद करते हैं। लेकिन जरा आप थोड़ा सा हम इसको भी जज कर लेते हैं आज कि क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जाम्पल हम कहीं पे काम कर रहे हैं, राइट, सारे हमारे को वर्कर्स है, उनमें से किसी एक को तरक्की मिल जाती है, किसी एक को मैनेजर की पोस्ट मिल जाती है, तो दूसरा उससे जलना शुरू हो जाता है कि इसको देखो जरा, ये मैं ज्यादा मेहनत कर रही थी, मेरे अंदर ज्यादा क्वालिटीज थी, मुझे क्यों नहीं बनाया, इसको बना दिया। इसके अलावा आप देखिए थोड़े से सेंटेंस आप देखिए कि अगर किसी की शादी पे आप जाते हैं फॉर एग्जाम्पल, तो आप देखिए कि वहां पे अक्सर लोग जैसे बात कर रहे होते हैं ना, अक्सर तो नहीं कहना चाहिए, मतलब आप ऐसे सेंटेंस आप सुनने को आपको मिलेंगे कि लाइए बड़ी जरा शौक से शादी करी है, बड़े शौक से बहू लाइए, अगर देखना थोड़े दिन में इसका क्या हाल होता है। इसके अलावा होता है कि किसी ने कोई नया बिजनेस खोला तो जल के मुंह से जो वर्ड निकलता है कि कोई आसान है बिजनेस करना, अभी थोड़े दिन में इसको लग पता जाएगा कितना मुश्किल है ऐसा काम करना। और फिर कई दफा ऐसा होता है कि किसी की बहुत दोस्ती, अगर आप देखते हैं ना कि दो दोस्त है, नई नई दोस्ती हो रही है, इकट्ठे खाने पे जा रहे हैं, तो कपड़े खरीद रहे हैं, ये करे, तो दूसरा जल के क्या कहेगा, इसको पता लग जाएगा अभी दोस्ती इतनी इसने की हुई है, इसको पता नहीं है इसके बारे में, मैं तो इसको बचपन से जानती हूँ। कितनी ऐसी चीजें होती हैं कि कभी इंसान को अगर आप जज करना शुरू करें ना, थोड़ा सा देखना शुरू करें, किसी को जज करना तो बुरे सेंटेंस उसमें आ जाता है, लेकिन अगर आप गौर करें कभी किसी के लफ्जों पे तो आपका उनका अंदर जो है ना आपको आईने की तरह नजर आना शुरू हो जाता है। यही हिकमत होती है कि इंसान की बात करने से आपको अंदाजा हो जाता है कि इंसान किस तरह का इंसान है। और ये हसद वाले जो वर्ड्स होते हैं ना, यही तबाही डालते हैं। ये नेगेटिव एनर्जीज जो निकलती है वो इंसान को कहीं का नहीं छोड़ती है। अब देखिए कि किसी की खुशहाली देखकर, किसी के बेटों को देखकर, या किसी की नेक शोहरत देखकर, कि अब देखो किसी को आप देखते हैं कि एकदम से अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ आ गया, कुरान पढ़ रहा है या नेकी के कामों में भाग रहा, खुद तो आप भाग नहीं रहे हैं, खुद तो आप बैठे हुए हैं। अब आपको ये कि इसकी तो इतनी तारीफें हो रही हैं तो आप जलना शुरू हो जाए उसे कि देखा, मुझे तो इसका शुरू से पता है, आज 2 दिन हुए हैं इसको ऐसे करते हुए। किसी को हिजाब लेते हुए देख के फौरन ऐसी बात कर देना कि 4 दिन का शौक है, अभी इसका सारा निकल आएगा बाहर ना, तुम देखना इसको क्या होता है। तो ये सारी चीजें हसद में आती हैं। और हसद का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या कहा है कि ईमान और हसद एक दिल में जमा नहीं हो सकते, और यही हसद जो वो नजर में बदल जाता है जाके। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में जो हमें अहदीस मिलती हैं कि हसद नेकियों को यूं खा जाता है जैसे सूखी लकड़ी को आग खा जाती है, नेकी खत्म हो जाती है इंसान के पास। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि आदम के बेटे, दुनिया में सबसे पहला हसद जो था वो आदम के बेटे कबील ने किया था, जो हाबील के साथ उसने हसद किया था। और आसमान पे पहला हसद कौन सा हुआ था? जो इब्लीस ने किया था आदम अलैहिस्सलाम के साथ। अब देखिए उसके बाद अहले किताब ने जो हसद किया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। फिर आप देखिए कुरैश मक्का ने, ऐसा नहीं था कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जानते थे, बचपन से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते थे। वो ये कहा करते थे कि वो सादिक और अमीन है। उनका पूरा बचपन से लेके उनकी जवानी, 40 साल में नबूवत मिली थी ना, 40 साल की जिंदगी उनके सामने थी, वो अच्छे से जानते थे। आपने वो भी हदीस सुनी होगी कि जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ी पे जाके कहा था कि अगर मैं कहता हूं कि पीछे से कोई हमला करने आ रहा है तो तुम यकीन करोगे? तो उन्होंने कहा था कि हाँ, हम बिल्कुल यकीन करेंगे क्योंकि आप सादिक और अमीन हैं। और जब उन्होंने एक अल्लाह की दावत दी ना कि एक अल्लाह को मानो और बुतों को छोड़ दो, तो जब जरूरत पड़ती है दीन के ऊपर उनके, तो फिर वहां पे आके उन्होंने क्या कहा था कि नहीं, ये तो हम इस बात को नहीं किसी तरह से मानेंगे। दैट वाज द हसद। और फिर उन्होंने क्या कहा था कि इसको क्यों नबूवत आई है? इतने बड़े बड़े सरदार हैं ताइफ के, देखिए उस वादी में तो इतने बड़े बड़े सरदार होते थे, और इवन मक्का के अंदर भी अबू जहल वगैरह जो थे, कि इनको नबूवत क्यों नहीं मिली, इसको कैसे नबूवत मिल गई है?
अल्लाह अकबर। और यही जेलसी कंपैरिजन जब आता है ना कि इसको क्यों मिली मुझे नहीं मिली, इसको मेरे साथ ऐसे हो रहा है, इसको देखो इसके घरों में तो इतनी सुकून है, इनके घरों में तो ऐसे हो रहा है, मेरे तो बच्चों के साथ ऐसे, तो मेरा हस्बैंड ऐसे, तो मेरी फैमिली ऐसे, वो ऐसे ऐसे, मैं मेरे साथ ऐसे क्यों, मेरे साथ ऐसे क्यों, इंसान को कहां से कहां ले जाता है। सूरह काफ में पढ़ते हैं ना, जब उसने अपने बाग को देखा था, फिर दूसरे दिन जब वो जाता है तो क्या हुआ था, पूरा बाग जल गया था। तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसमें ये कहा, सिखाया, ये अदब सिखाया कि जब आप किसी चीज को देखो तो माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ा करो। आपको वो हदीस याद है कि एक सहाबी थे कि वो नहा रहे थे, साथ उनके एक सहाबी गुजरे, उन्होंने उनको देखा, उनका जिस्म ऐसा था कि उन्होंने कहा कि इसका जिस्म तो ऐसे जैसे कुंवारी लड़की का है। तो उनकी नजर, हालांकि देखिए वो सहाबी थे, वो बुरे थोड़ी थे, वो ऐसा थोड़ी था कि कोई जेलसी थी उनके अंदर, लेकिन मोहब्बत की नजर भी लग जाती है। तो उन्होंने जब ऐसे कहा तो वो वहीं गिर गए और तड़पना शुरू हो गए। उनको सहाबा जो थे, जो साथ उनके इर्द गिर्द थे, उनको लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए। तो उन्होंने उनसे पूछा कि इसको क्या हुआ है, क्या कोई यहाँ से गुजरा था या किसी ने उनको देखा ऐसे, कि क्या वाकया हुआ था। तो साहबा ने बताया कि हाँ, वो साहबी यहाँ से गुजरे थे और उन्होंने इनकी तारीफ में ये बात कही थी। तो उन्होंने उनको बुलाया और उनको कहा कि उनका वजू का पानी लिया, और वजू का पानी लेकर तो जैसे उनको नहला के बाद में उनके सर की बैक से नहीं, पीछे से गिरा देते, तो ऐसे गिरा दिया तो जिससे वो फौरन ठीक हो गई। और आपने उनको डांटा और आपने कहा कि तुम अपने भाई के लिए ऐसे क्यों नहीं, तुमने कहा कि माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम हसन और हुसैन पे भी दम किया करते थे, लेकिन जब से कुल औज़ु बिरब्बिन नास, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक नाजिल हो गई थी तो फिर सिर्फ यही पढ़ के वो दम किया करते थे। देखिए सुबह शाम की दुआओं में आप देखिए कि अगर आप सुबह के वक्त में दुरूद शरीफ आगे पीछे पढ़ के आप 3-3 दफा कुल औज़ु बिरब्बिन नास और कुल औज़ु बिरब्बिल फलक पढ़ के दम कर लेते हैं, कोई नजर नहीं लगेगी, हमें पता नहीं होता ना। फिर हम अगर नहीं पढ़ते, फिर जब नजरें लग जाती हैं फिर हम परेशान हो जाते हैं। देखिए इमाम अबू दुजाना कहते हैं कि लोगों मेरी बात गौर से सुनो, मेरे पास बख्शिश का सिर्फ एक अमल है। अब देखिए इतने बड़े सहाबी और उनका तो हर अमल ही ऐसा होता था, लेकिन वो एक अमल की बात इसलिए कर रहे हैं कि इसकी इंटेंसिटी पता चले कि क्या मैंने आज तक अपनी जुबान से किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई है और मेरे दिल में किसी के लिए बुग़्ज़ नहीं है, मेरे दिल में किसी के लिए कोई बुग़्ज़ नहीं है। और लोगों अपनी जुबान को अपने काबू में रखो, ये पूरी शरीयत है। देखिए जब दिल में बुग़्ज़ होगा, हसद होगा, तो वही नजर के थ्रू जाके किसी को तकलीफ देगा ना। तो अपने आप को देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ मेरे बेटे अनस, अनस रजी अल्लाह अन्हु कौन थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में आते हैं तो इनकी जो मदर थी वो उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेके आई, तो उनको कहा कि ये आपकी खिदमत करेगा और आपके साथ रहेगा। तो 10 साल तक हजरत अनस जो थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत करते रहे और उनके साथ दिन रात रहे थे। और जो हदीस वो बयान करते हैं तो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ मेरे बेटे, मेरी एक सुन्नत है और वो बड़ी अजीम सुन्नत है, अगर तुम इस पे अमल करोगे तो तुम जन्नत में मेरे साथ होगे, मेरे हमसाए होगे। और उन्होंने कहा था कि वो कौन सी है, कि इस दिल में दुनिया के किसी इंसान के लिए नफरत ना रखना। ये बड़ा मुश्किल काम है और ये मुसलसल जहाद का काम है और सारा वक्त तुम्हें इसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी। तहज्जुद पढ़ना आसान है, नमाजें, रोजा, हज, ज़कात करना आसान है, लेकिन अपने दिल को पाक और साफ करना लोगों की इस तरह से गुस्से से और लोगों की नफरत से या लोगों के बारे में ऐसी चीजें रखने से पाक करना बहुत मुश्किल काम है। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक और बता देती हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तकदीर से कोई चीज सबकत ले जाती है तो वो नजर होती है। देखिए हम कहते हैं ना कि तकदीर में लिखा हुआ सब कुछ हो जाता है, तो उससे भी जो सबकत ले जाती है वो भी नजर है। इमाम इब्ने कसीर ने कहा कि नजर बद को अल्लाह के हुक्म से लगना और असर होना बरहक है। और हाफिज इब्ने हजर कहते हैं कि खबीसुत तबा इंसान अपनी बुरी नजर जिस पर डालता है उसको नुकसान पहुंचाता है। और ये तो कमाल की बात इब्ने कय्यम ने कह दी कि उन्होंने कहा कि कुछ कम इल्म लोग जो हैं उनको नजर की तासीर को बातिल करार देते हैं। इनका कहना है कि ये महज तोहम परस्ती है, इसकी कोई हकीकत नहीं है, बल्कि हकीकत यह है कि ये लोग सबसे बड़े जाहिल और अरवाह की तासीर से नावाकिफ हैं और इनकी अक्लों पर पर्दा पड़ा हुआ है, जबकि तमाम उम्मतों के उलमा बावजूद मजहब के फर्क के नजर बद से इनकार नहीं करते हैं। किसी अक्लमंद के लिए ये नहीं है कि वो जिस्मों में रूहों की तासीर से इनकार कर दे। आप देख सकते हैं कि एक शख्स का चेहरा जैसे शर्म से सुर्ख हो जाता है या डर से जर्द हो जाता है, तो वो ये कहते हैं कि ये जो अरवाह है हमारी, उनकी तासीर होती है और ये रूहों की तासीर की वजह से, क्योंकि इनका ताल्लुक नजर से होता है, इसलिए नजर बद की निस्बत आंख की तरफ की जाती है। हालांकि आंख की नजर कुछ नहीं करती है, ये तो रूहों की तासीर है। देखिए वो जो फीलिंग्स अंदर पैदा होती है ना, किसी को देख के हसद की फीलिंग पैदा होती है, वो नुकसान देती है। हम हमेशा ये कहते हैं ना, हमें नजर लग गई, हमें नजर लगी। हमें ये देखना है कि हमारी नजर किस किस को लग रही है। हमें दूसरों को अपनी नजर से बचाना है और खुद भी अपने आप को दूसरों की नजर से बचाना है।
بس اس کا علاج سب سے بڑی بات ہے کہ ہمیں یہ تو سمجھ آ گئی ہے کہ نظر کتنا بڑا نقصان دیتی ہے کہ انسان کو قبر تک اور اونٹ کو ہانڈی تک لے آتی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میری امت کے زیادہ تر لوگ جب قیامت کے دن اپنی قبروں سے اٹھیں گے تو وہ اپنی طبعی موت نہیں مرے ہوں گے بلکہ نظر سے مر گئے ہوں گے. اللہ اکبر. یہ میں آپ کو ایگزیکٹلی ورڈز میرے پاس نہیں ہے لیکن میں آپ کو اس کا خلاصہ بتا رہی ہوں. اگر آپ اس کی نظر کی حدیث دیکھیں گے تو آپ کو آسانی سے مل جائے گی. اب اس کا علاج کیا کرنا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ سب سے پہلے بات ہے کہ آپ وضو کا پانی لیتے ہیں. جس کا آپ کو یہ ہے کہ کسی کی نظر لگی ہے تو آپ وضو کا پانی لیں گے, وہ پھر آپ اس کے اوپر سے گزار دیں گے تو نظر اتر جاتی ہے. اب بات یہ مشکل ہے کہ آپ کس کو کہیں گے کہ بھئی آپ اپنا وضو کا پانی دے, اگلا تو لڑنے کے لیے آ جائے گا کہ بھئی تمہاری اتنی ہمت, تمہیں کیا لگتا ہے میری نظر لگی ہے یہ, یا بابا کر کے وہ ایسی بے عزتی کرے گا کہ اگلی دفعہ تو ہمت ہی نہیں پڑے گی. اب اس کا ایک دوسرا حل بھی یہ ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں کوئی متقی ہے, کوئی نیک پرہیزگار نمازی ہے, یا پھر آپ کی مسجد کے امام جو ہیں آپ کو پتا ہے کہ وہ بہت نیک ہے, آپ ان سے بھی وضو کا پانی لے سکتے ہیں اور وہ بھی گزار سکتے ہیں. جیسے بیٹھ نہانے کے بعد پیچھے سے گزار دیں. اور ہر صبح اور ہر شام کو آپ اگر یہ پڑھتے قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق پڑھ کے اپنے پورے جسم پہ دم کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ نظر نہیں لگے گی. لیکن کیونکہ پتہ نہیں ہوتا, آپ دیکھیں کہ ہمارے بچوں کو, اسپیشلی ہم بڑے ہیں, ہم تو پھر سمجھ آتے ہیں اور ہم کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں کیونکہ ہمیں تکلیف یہ ہوتی ہے کہ ہمارے بچوں کو بھی نہیں پتا. اور ہماری کئی ایسی حرکتیں ہوتی ہیں کہ ہم ایسی ایسی پوسٹ لگاتے ہیں اپنے بچوں کے بارے میں, اتنی باتیں ایسی لکھ دیں گے, ایسی باتیں کر دیتے ہیں کہ ان کو پھر جب تکلیف ہوتی ہے تو تکلیف تو پھر ہمیں ہوتی ہے نا. آپ اپنے بچوں کو بھی یہ سکھا دیں کہ ہر رات کو اور ہر صبح اگر یہ پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ وہ نظر سے بچ جائیں گے. سنن ابو داؤد 873, ٹھیک ہے 873. حضرت عوف بن مالک روایت کرتے ہیں کہ میں نے ایک رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قیام کیا, اور اس وقت اس رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں قیام کیا. تو قیام میں جیسے ہم کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہیں نا, تو قیام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ بقرہ کی تلاوت کی. سب سے لمبی سورہ ہے قرآن پاک کی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قیام میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کی. اور جہاں پہ رحمت کی آیت آتی تھی نا تو وہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکتے تھے اور وہ دعا کرتے تھے. اور جہاں پہ کوئی آیت ایسی آتی تھی جو عذاب کی آیت آتی تھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکتے تھے اور وہاں اللہ سے پناہ مانگتے تھے. اللہ اکبر. اچھا, نہ صرف یہ, اب سوچے پھر وہ رکوع میں جاتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رکوع اتنا لمبا جتنا لمبا ان کا قیام تھا. Can you imagine؟ رکوع میں کون سی دعا پڑھے تھے؟ سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ, کہ اے اللہ تو بڑی کبریائی والا ہے, تو بڑی عظمت والا ہے, اور تو تیری ملک ساری کی ساری ملکیت تیری ہے. تو وہ کانسیپٹ آپ کے ذہن میں ہوگا نا کہ آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بڑائی اتنی بیان کریں کہ آپ سوچیں کہ جتنی دیر میں سورۃ البقرہ کمپلیٹ ہوتی ہے اتنی دیر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع میں یہی دعا ریپیٹڈلی پڑھتے رہے. اللہ اکبر. آپ یاد کر لیجئے, کیونکہ ایک تو رسول اللہ کی سنت ہے اور انہوں نے سکھایا ہے, تو بس کوشش کیا کریں کہ وہی دعائیں ہم مانگ سکیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بھی خوش ہوں گے, کیونکہ ہم ایک تو سنت پہ عمل کر رہے ہیں اور یہی بہترین طریقہ ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے بھی. اور پھر کہتے ہیں کہ ثم سجد بقدر قیام, اللہ اکبر, کہ پھر آپ نے سجدہ کیا اس قدر لمبا جتنا کہ آپ کا قیام تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں بھی یہی دعا مانگ رہے تھے, سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریاء والعظمہ. اللہ اکبر. اچھا, اب دیکھیں 2 سجدوں میں اتنا لمبا سجدہ کیا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیکنڈ رکعت کے لیے جب کھڑے ہوتے ہیں تو فرماتے ہیں, یہ صحابی فرماتے ہیں کہ اس میں رسول اللہ نے سورۃ آل عمران پڑھی, کمپلیٹ کی, اور اس کے ساتھ ایک اور سورت کو بھی ملایا تھا. کتنی بڑی بات ہے نا. بس ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنی نمازوں کو بہترین کر سکیں.